बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 26 जून 2025 जुमेरात का दिन। यूं लग रहा है नाज़रीन इकराम के साल 2025 कुछ बहुत बड़ी जंगों का साल है। इसी साल में रूस यूक्रेन जंग भी मंतकी अंजाम तक पहुंचती हुई नजर आ रही है। तो वहीं दूसरी जानब ईरान इसराइल जंग अभी थमी नहीं है, उसका फेज 2 भी शुरू हो सकता है। साथ ही साथ पाक भारत टाकरे में भी अब ये खबरें आ रही हैं कि भारत एक मरतबा फिर पाकिस्तान पर स्ट्राइक कर सकता है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि साल 2025 हालिया पारी का जंगों के हिसाब से बदतरीन साल साबित हुआ है। अब इस सम के अंदर रूस यूक्रेन जंग ये ज़हन में रखिएगा कि अब जो इस वक्त तवज्जो है वेस्ट पूरे की ईरान इसराइल जंग से तो टल चुकी है, तो अब पूरी की पूरी तवज्जो यूक्रेन पर है। और एक ऐसे मौके पर जब नेटो का समिट द हेग नीदरलैंड्स में हो रहा है, एंड उसी मौके पर जब डोनाल्ड ट्रंप भी वहां पर मौजूद है, पूरे का पूरा यूरोप, पूरे का पूरा नेटो वहां पर मौजूद है, एंड उसी लम्हे अब रूस यूक्रेन जंग में जो शिद्दत आई है और यूक्रेन ने रूस के अंदर जो कार्रवाइयां की है और रूस के अंदर डीप इनसाइड रशिया उन्होंने घुसकर जो आप कह सकते हैं कि क़यामत बर्पा की है, वो इस वक्त अनप्रेसिडेंटेड है। और एक ऐसे मौके पर जब अमेरिका के हवाले से ये कहा जा रहा था कि अमेरिका इस जंग के अंदर यूक्रेन का साथ उस तरह से नहीं देगा, लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप ने भी यूक्रेन को हथियार देने का फैसला किया है। रूस भी तनहा नहीं है, नॉर्थ कोरिया से रूस के लिए कुछ फौजी आए हैं। और नॉर्थ कोरिया के वाले से पहले भी एक रिपोर्ट आ चुकी है कि हजारों फौजी, हजारों मिसाइल्स और मिलियंस ऑफ म्यूनिशंस जो हैं वो नॉर्थ कोरिया प्रोवाइड करता आया है रशिया को। और ये याद रखिएगा कि रशिया को वाया चाइना प्रोवाइड करता आया है, ये वेस्ट का इल्जाम है। इससे पहले फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन चीन को ये धमकी दे चुका है कि ये जो नॉर्थ कोरिया के हथियारों को रूस तक पहुंचाने की आप सहूलत कारी करते हैं, अगर आपने ये जारी रखी तो फिर हम ताइवान तक भी आ जाएंगे और नेटो जो है वो आपके सर पे आके आपके मसलों के अंदर भी शामिल हो जाएगा। यानी ये धमकी जो है ये फ्रांस के सदर की तरफ से ऑलरेडी लगाई जा चुकी है चीन को भी। तो आप ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ नॉर्थ कोरिया और रशिया का नेक्सस नहीं है, ये नॉर्थ कोरिया से चाइना और चाइना से रशिया, और इस सब के अंदर ईरान फैक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने 2 दिन पहले ये स्टेटमेंट दी थी कि रूस की जो यूक्रेन के खिलाफ जंग है उसमें ईरान भी रूस की मदद करता है। यानी उस जंग के अंदर ईरान भी लड़ रहा है वेस्ट के खिलाफ रूस के साथ। तो ये सारी चीजें जो हैं ये एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में अगर हम स्टडी करें और हालिया जो कार्रवाइयां हैं उन्हें भी देखें तो बहुत कुछ हमारे सामने क्लियर हो जाएगा। अब सबसे पहले नाज़रीन इकराम खबरों का जायजा ले लेते हैं। इंपॉर्टेंट तरीन चीज ये है कि रूस और यूक्रेन का बुनियादी तनाज़ा क्या है। रूस को ये लगता है कि भाई यूक्रेन नेटो में शामिल हो जाएगा और नेटो के जो ममालिक है वो रूस के सर पर आकर खड़े हो जाएंगे और रूस जो है वो खैर महफूज होगा और वो नेटो के रहमो करम पर होगा। अब ये बेसिकली रूस का असल तनाज़ा है जिसकी बुनियाद पर रूस जो है वो नेटो को ये धमकी भी देता रहा शुरू में, और जब उसे लगा कि अब ये शामिल होने जा रहा है तो फिर रूस ने ये जंग छेड़ दी। और नेटो जो है इस वक्त आपको मालूम है कि खुलकर यूरोपियन यूनियन भी और नेटो जो है वो भी रूस के खिलाफ इस जंग में यूक्रेन का साथ दे रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप से पहले जो बाइडेन भी ये जंग उसी ज़ौक और शौक से लड़ रहा था जिस ज़ौक और शौक से वेस्ट या फिर यूरोप लड़ रहा है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद कुछ कंफ्यूजन पैदा हुई कि क्या अमेरिका की पॉलिसी में शिफ्ट आएगा, कि अमेरिका नहीं कतराएगा। लेकिन अमेरिका भी देखे, डोनाल्ड ट्रंप जितनी मर्जी बातें कर ले कि मैं जंगें खत्म करूंगा, लेकिन कुछ स्टेट की पॉलिसीज भी होती हैं जिन्हें ट्रंप को लेकर चलना पड़ता है। ईरान पर भी हमला करना पड़ गया ना डोनाल्ड ट्रंप को, जंग में शामिल होना पड़ गया, एक जंग शुरू करनी पड़ गई। अब इस सारी सूरत हाल में जो अहम तरीन चीज है वो ये है कि जैसे ही ये नेटो का इजलास शुरू हुआ तो रूस ने भी एक सरप्राइज दिया, और ये रूस की तरफ से नेटो के लीडर्स को सलामी थी। रूस ने इस 3.5 साल जंग का अब तक का सबसे बड़ा हमला जो है वो यूक्रेन पर किया। दर्जनों अफराद जो है वो इसके अंदर मारे गए, और रूस की तरफ से ये जो हमला है इसकी सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस भी बहुत ज्यादा है और इसका इम्पैक्ट भी बहुत ज्यादा था। लेकिन आपको ये याद होना चाहिए कि हालिया दिनों के अंदर, हालिया हफ्तों के अंदर यूक्रेन जो है उसने भी रूस को हिला कर रख दिया। ऑपरेशन स्पाइडर वेब अभी तक कोई नहीं भूला। उसके अलावा जो रशिया को क्रीमिया से मिलाती है ब्रिज, उसके अंदर भी अंडर वाटर सैबोटाज एक ऑपरेशन किया गया और उसे ब्लो कर दिया गया, उसे उड़ा दिया गया। ये सारी की सारी कार्रवाइयां जो हैं ये रूस के लिए एक बहुत बड़ा धचका थी। और इस सब के अंदर अब ये कहने में हम जाने पाएंगे कि इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसमें बहुत कुछ हो रहा है, साइमल्टेनियसली बहुत सी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अब कीव इंडिपेंडेंट है नाज़रीन इकराम, वो ये रिपोर्ट कर रहा है कि अब एक मरतबा फिर यूक्रेन जो है उसमें रूस पर कुछ बड़े हमले किए हैं और एक्सप्लोजन्स जो है वो मॉस्को तक में सुने गए हैं। यानी कि मॉस्को शहर जो है उसके अंदर भी धमाके सुने गए।
اور روس نے یہ کلیم کیا ہے کہ 50 ڈرون جو ہے وہ ملک بھر کے اندر روس کے ایئر ڈیفنس نے گرائے اور کچھ ڈرون ظاہری بات جا کر پہنچے ہوں گے، یہاں تک کہ روس کا جو دارالحکومت ہے ماسکو، اس کے ایئرپورٹس کو بند کرنا پڑا، اس کے ایئرپورٹس پر الارم بجے اور روس جو ہے وہ پورے کا پورا ہل کر رہ گیا۔ اس سے پہلے جو یوکرین ہے اس میں روس کی ایک آئل ریفائنری جو ہے اس پر بھی حملہ کیا، اور اس حوالے سے بھی خبر آئی کہ جو ایٹلس آئل ڈیپو ہے روس کے روستوو اوبلاست کے اندر، اس میں بھی تباہی مچائی گئی یوکرین کی طرف سے۔ تو یہ اگر کہے ہم کہ حالیہ ہفتوں کے اندر جو اصل سرپرائز ہے وہ یوکرین دے رہا ہے اور یوکرین کچھ بڑے دھچکے پہنچا رہا ہے روس کو، تو یہ کہنا قطعاً غلط نہیں ہوگا، کیونکہ آپریشن اسپائڈر ویب سے لے کر ابھی تک یہ جو کل کارروائی ہوئی ہے، یہ جو آج کارروائی ہوئی ہے، ان دونوں کارروائیوں کو اگر ہم دیکھیں تو یہ روس کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے، اور ولادیمیر پوتن جو ہے وہ ساری بات ہے اس سب کے اندر کچھ نہ کچھ تو کرے گا۔ اب اس ساری صورتحال میں روس جو ہے وہ بہت بڑے حملوں کی تیاری کر رہا ہے، اور ایک طرف گلوبل پوزیشننگ یہ ہے کہ نارتھ کوریا جو ہے اس کی طرف سے مزید فوجی جو ہیں وہ بھیجے گئے ہیں، اور یہ کوئی اور نہیں، دا گارڈین رپورٹ کر رہا ہے کہ ولادیمیر پوتن نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جی ہم اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں اور ہم اپنا دفاع کریں گے۔ اور نارتھ کوریا جو ہے اس نے بڑے پیمانے پر فوجی جو ہے وہ بھیجے ہیں، اور این اسی وقت نارتھ کوریا نے یہ مزید فوجی بھیجے ہیں جس لمحے نیٹو کا سمٹ ہو رہا ہے۔ اور یہ چیز بھی ذہن میں رکھیے گا کہ اس سے پہلے ویسٹ کی ہی ایک رپورٹ ہے کہ ملینز آف میونیشنز، تقریباً 15 سے 20 ہزار بیلسٹک میزائل اور 17,000 فٹ سولجرز، دیکھیں ہتھیار دینا کسی ملک اور بات ہے، فٹ سولجر کا آنا ایک بہت ہی ڈفرینٹ چیز ہوتا ہے۔ تو یہ جو فٹ سولجرز آئے ہیں ابھی ایک مرتبہ پھر اب مزید ہزاروں کی تعداد میں پہنچے ہیں، یہ بھی اس جنگ کے اندر ایک بہت سمبولک کردار ادا کریں گے۔ اور ویسے بھی اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ چین کا کردار بھی سب کے اندر بڑا عام ہے، اور کچھ کردار ایسے ہوتے ہیں جو اعلان نہیں ادا کیے جاتے، کچھ کردار ایسے ہوتے ہیں جو بالکل انڈر دا ٹیبل ادا کیے جاتے ہیں، اور وہ لگ رہا ہے کہ چین جو ہے وہ انڈر دا ٹیبل اس وقت اپنا جو اس سارے تنازع کے اندر کردار ہے وہ ادا کرے گا۔ اب ایک طرف آپ یہ دیکھیں کہ یوکرین کے روس پر حملے شروع ہو گئے، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کو بلا کر اس کی بے عزتی بھی کی، وائٹ ہاؤس کے اندر ایک پورا سین کریٹ کیا ٹرمپ نے، اور وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ لیکن اب وہ جو ایک پالیسی ہے نا ویسٹ کی، ٹرمپ جو ہے وہ نیٹو کا جو سمٹ ہے اس سے پہلے یہ کہہ چکا ہے کہ تمام نیٹو ممالک اپنا اپنا ڈیفنس بجٹ بڑھائیں، صرف امریکہ کا ہی خرچہ کرنا فرض نہیں ہے، صرف ہم نے ہی خرچہ نہیں کرنا، باقیوں نے بھی خرچہ کرنا ہے، باقیوں کا بھی فرض ہے، صرف یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، اٹس ناٹ جسٹ آر ریسپانسبلٹی۔ اور پھر یہ بھی کہ جی آرٹیکل 5 جو ہے اس کی ڈیفینیشن ہونی چاہیے کہ پر حملہ سب پر حملہ کس طرح سے ہے، کیوں ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو پوتن اور زیلنسکی کی نیٹو سمٹ پہ ملاقات ہوئی ہے اس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ جی ہم کیو کو مزید پیٹریاٹ میزائل جو ہے وہ دیں گے۔ ہم یہ جو پیٹریاٹ میزائل ہے نا یہ سب سے امپورٹنٹ اور سب سے طاقتور امریکہ کا میزائل ڈیفنس سسٹم ہے، اور اس کے جو بیٹریز ہے اور پھر اس کے جو انٹرسپٹر میزائل ہے، البتہ اس سب کے اندر جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو پیٹریاٹ میزائل ہے یہ مڈل ایسٹ کے اندر ابھی ریسنٹلی بہت زیادہ استعمال ہوئے ہیں، اور امریکہ کے پاس ذخیرہ تو ہوتا ہے اور بہت زیادہ ذخیرہ ہوتا ہے، اسرائیل کا ذخیرہ تو ختم ہو گیا تھا لیکن امریکہ کا ذخیرہ تو اپنی جگہ موجود ہے۔ تو اب اس سب کے اندر وہ والے میزائل جو کہ انٹرسیپشن کے لیے اور حملوں کو ناکام بنانے کے لیے مشرق وسطیٰ میں اور اسرائیل کے دفاع کے لیے بھی استعمال ہوئے، اب ایک مرتبہ وہ اب نظر آ رہا ہے ہمیں کہ جی وہ اب یوکرین کے دفاع کے لیے بھی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دینے جا رہا ہے، اور اس ایک ڈیولپمنٹ کو بھی ہم بہت زیادہ اہمیت کی نگاہ سے اس لیے دیکھتے ہیں کیونکہ یہ گیم چینجر ہے، اس سے گلوبل پوزیشننگ جو ہے وہ واضح ہو جاتی ہے، اور جو بلاکس ہیں یہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ کوئی صدر آ بھی جائے وہ جتنا مرضی چاہے کہ وہ سیاست میں نہ پڑے، اور یہ جو ایک بلاکس کی سیاست ہے، گروپس کی سیاست ہے، بیسٹ ایک طرف ہے، چین اور روس ایک طرف ہے، یا پھر وہ جتنی مرضی یہ کوشش کرے کہ اس میں جنگیں نہیں کرنی لیکن انہیں اسے جنگوں میں شامل ہونا پڑتا ہے، اس کی مجبوری بن جاتی ہے، سسٹم ایسا ہے، اور اس سسٹم کے اندر اب پتہ نہیں وہ اس کے دام کھانے کے وارن دکھانے کے وارن اس کی مجبوری ہے اب یا نہیں، یا پھر وہ دکھا رہا ہے کہ میری مجبوری ہے، البتہ وہ بھی یہی چاہتا ہے، یہ ایک الگ سٹوری ہے۔ لیکن جو اس وقت نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ اس وقت بھی روس یوکرین جنگ جو ہے یہ والا معاملہ اس نیٹو سمٹ کے بعد بگڑتے جا رہا ہے، اور صورتحال جو ہے وہ خراب سے خراب تر ہوگی۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ۔